पाकिस्तान ने मिसाइल प्रोग्राम का आगाज 1980 की दहाई में किया। भारत के मिसाइल और एटमी प्रोग्राम के जवाब में पाकिस्तान ने खुद को तैयार किया। पाकिस्तान का पहला मिसाइल प्रोग्राम हत्फ सीरीज पर मुश्तमिल था। हत्फ-1 एक शॉर्ट रेंज मिसाइल था जिसकी रेंज महज 70 किलोमीटर थी और इसे मैदान जंग में इस्तेमाल करने के लिए डिज़ाइन किया गया था। बाद में हत्फ-3 यानी कि गौरी और हत्फ-5 यानी कि गौरी-2, गौरी-3 के सीरीज़ के मिसाइल और हत्फ-6 यानी शाहीन सीरीज़ के मिसाइल जो हैं वो मुतारफ़ करवाए गए। शाहीन 2 की रेंज जहां 2000 किलोमीटर बताई जाती है, वहां गौरी मिसाइल भी 1500 से 2000 और फिर 2500 किलोमीटर तक के मिसाइल भी बन चुके हैं। इसमें शाहीन 3 जो है वो 2750 से 4000 किलोमीटर तक मार कर सकता है। और इसी के साथ अगर आप देखें तो सबसे बेहतरीन और सबसे ख़तरनाक मिसाइल अबाबील भी पाकिस्तान ने डिज़ाइन किया, जो कि MIRV टेक्नोलॉजी का हामिल मिसाइल माना जाता है। और इस मिसाइल की खासियत ये है कि ये एक वक्त में 4, 8 या 12 शहरों पर एक साथ हमला कर सकता है, यानी मिसाइल आसमान में बुलंद होने के बाद कई एक मिसाइलों में तकसीम होकर मुख्तलिफ सिमतों में मुख्तलिफ टारगेट्स की तरफ बढ़ता है। इस तरह अगर ये मिसाइल बड़ी तादाद में फायर हो जाए 10 या 20 की तादाद में, तो वो असल में 100 मिसाइलों का हमला तस्वुर होता है। इसी तरह आपका एयर डिफेंस सिस्टम जब इस मिसाइल को देखता है तो इस मिसाइल में ये काबिलियत है कि ये अपनी ट्रैजेक्टरी भी बदल सकता है और एयर डिफेंस सिस्टम यानी मिसाइल शिकन निज़ामों को धोखा भी दे सकता है। यानी एक मिसाइल जब आगे बढ़ रहा है अपने टारगेट की तरफ, तो वो एयर डिफेंस सिस्टम को ये जाहिर करता है कि मैं एक मिसाइल नहीं बल्कि 100 मिसाइल आ रहा हूँ, जिससे एयर डिफेंस सिस्टम कंफ्यूज हो जाता है और ऐसी सूरत में ये असल मिसाइल अपने टारगेट का काम तमाम कर देता है और इसे पहले ढूंढना मुश्किल होता है उन कई एक मिसाइलों के जत्थे में जो कि एयर डिफेंस सिस्टम को नज़र आ रहे होते हैं, और फिर उसके बाद निशाना बनाना एक अलग चीज़ है, जबकि इतना वक्त ये मिसाइल नहीं देते। पाकिस्तान के मुतल्लिक आलमी सतह पर ये अफवाहें भी गर्दिश करती हैं कि पाकिस्तान बैनुल बरआज़मी मिसाइल टीपू जिसकी रेंज 8000 किलोमीटर है और तैमूर मिसाइल जिसकी रेंज 10,500 किलोमीटर है उसे काफ़ी पहले बना चुका है, और हैदर मिसाइल जिसकी रेंज 13,000 किलोमीटर है इस मिसाइल को बनाने में लगा हुआ है और काफ़ी करीब पहुंचा है। लेकिन इनके तजुर्बे पाकिस्तान इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि उसे आलमी पाबंदियों का खौफ है या डर है। लेकिन पाकिस्तान ने आज तक इन खबरों या अफवाहों की ना तो कोई तस्दीक की है और ना ही कोई तरदीद की है, क्योंकि हालिया कुछ दिनों में अमेरिका ने पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पर पाबंदियां भी आयद की और ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि चूँकि पाकिस्तान ऐसे कुछ मिसाइल बना रहा है जिससे अमेरिका को निशाना बनाया जा सकता है, लिहाजा उस पर या उसके मिसाइल प्रोग्राम पर इसलिए पाबंदियां आयद की जा रही हैं। लेकिन वो कौन से मिसाइल हैं और किन मिसाइलों की वजह से अमेरिका ये पाबंदियां आयद कर रहा है, इसकी तफसीलात ज़्यादा वाज़ेह नहीं की गई। इसलिए हम इन खबरों या अफवाहों को सही या गलत करार नहीं दे सकते। आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा आप क्या समझते हैं, क्या टीपू, तैमूर और हैदर मिसाइलों की बात सच है या फिर महज अफवाह है? आप क्या समझते हैं? इसी तरह पाकिस्तान का जो गौरी मिसाइल सिस्टम है, दुनिया ये मानती है कि शुमाली कोरिया के नौडोंग मिसाइल सिस्टम से मुतासिर होकर पाकिस्तान ने ये मिसाइल सिस्टम जो है ये तैयार किया था और इन मिसाइलों को डिज़ाइन किया था। लेकिन अब बाद में पाकिस्तान ने इसमें ज़बरदस्त तरक्की की है। इसी तरह पाकिस्तान के पास नस्र टैक्टिकल न्यूक्लियर मिसाइल हैं जो कि कम फासले तक 60 से 70 और 90 किलोमीटर तक मार करते हैं। टेनिस बॉल जितना छोटा न्यूक्लियर हथियार इस पर नस्ब होता है जो मैदान जंग में दुश्मन की बर्तरी को तहस नहस करने के लिए इस्तेमाल होता है। यानी आप इस मिसाइल को एक बौछार की सूरत में दर्जनों और सैकड़ों की सूरत में फायर करते हैं, और इस मिसाइल की ये खासियत है कि ये जहां पर लैंड हो जाए पूरी ब्रिगेड फौज को उड़ा सकता है।
لہٰذا اسے سینکڑوں اور ہزاروں کی تعداد میں ٹیکٹیکل فورس کے حوالے کیا جاتا ہے تاکہ دشمن کی زیادہ جو عددی برتری ہے اسے زائل کیا جا سکے، اسے بے اثر کیا جا سکے۔ اور ظاہر ہے ٹینس بال جتنا ایٹمی ہتھیار جب اس پر نصب ہے تو یہ جہاں پر جا کر لینڈ ہوتا ہے وہاں پر پھر دوبارہ کوئی فوج یا فوجی ایکٹیویٹی کرنا ممکن نہیں رہتی، کیونکہ وہاں پر پھر زندگی کی ایکٹیویٹیز کو جاری رکھنا آسان نہیں ہوتا۔ لہٰذا میدان جنگ کے لیے نصر میزائل کو دنیا ایک بہت بڑا اور طاقتور ہتھیار تصور کرتی ہے۔ پاکستان کے بابر کروز میزائل جو کہ زمین اور سمندر سے فائر ہوتے ہیں، جبکہ راد ایئر لانچڈ کروز میزائل بھی پاکستان نے بنائے ہیں جو کہ لڑاکا طیاروں سے فائر ہوتے ہیں، اور یہ بھی ایک بہت بڑی ٹیکنالوجی ہے جس سے ابھی تک ایران محروم ہے، کیونکہ ایران کے پاس جدید لڑاکا طیارے بھی نہیں ہیں۔ پاکستان نے شاہین 3 جہاں 2750 سے 4000 کلومیٹر تک کی صلاحیت رکھنے والا میزائل تیار کیا۔ پاکستان کے میزائل وار ہیڈز میں نیوکلیئر اور کنونشنل دونوں صلاحیتیں موجود ہیں، یعنی ایرانی میزائل صرف روایتی حملہ کرتے ہیں جبکہ پاکستانی میزائل روایتی حملے کے ساتھ ساتھ ایٹمی حملہ کرنے کے لیے ڈیزائن کیے جاتے ہیں، اور ان کی ایکوریسی اور ٹیکنالوجی بہت زیادہ ایڈوانس مانی جاتی ہے۔ پاکستانی میزائلوں کو اسٹریٹجک پلان ڈویژن یعنی SPD جو ہے وہ اپنی نگرانی میں رکھتی ہے۔ پاکستان کا میزائل سسٹم جدید کمیونیکیشن اور ریڈاروں سے لیس ہوتا ہے۔ پاکستان میزائل تجربات سے قبل ہمسایہ ممالک کو اطلاع ضرور دیتا ہے۔ پاکستان کا میزائل پروگرام مکمل طور پر اپنی ایک فوجی کمانڈ کے انڈر ہوتا ہے۔ پاکستانی میزائل پروگرام بین الاقوامی معیار کے مطابق مانا جاتا ہے اور اس کی ٹیکنالوجی کو ایڈوانس کہا جاتا ہے۔ لہٰذا اب خلاصہ یہ ہے کہ پاکستان ایک تسلیم شدہ ایٹمی طاقت ہے اور اس کے تمام میزائل نہ صرف روایتی بلکہ ایٹمی حملہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جبکہ ایران کے پاس صرف روایتی میزائل موجود ہیں۔ پاکستان MIRV ٹیکنالوجی میں اور ٹارگٹ کو ہٹ کرنے کی ایکوریسی کے معاملے میں اور سیٹلائٹ نیویگیشن سسٹم کے معاملے میں ایران سے بہت آگے ہے۔ اس کے میزائلوں میں یہ چیز نظر بھی آتی ہے۔ پاکستان کا میزائل پروگرام دفاعی اور ڈیٹرنس پالیسی پر مبنی ہے اور اس کی نگرانی فوجی اسٹریٹجک کمانڈ کے انڈر ہوتی ہے۔ بین الاقوامی معیار، نیوکلیئر وار ہیڈز کی مکمل تیاری، مؤثر لانچ سسٹمز پاکستان کو اس میدان میں نمایاں اور واضح برتری دلاتے ہیں، اور چین، شمالی کوریا اور دیگر ملکوں کی تکنیکی تعاون کی بات بھی پاکستان کے لیے کافی کارآمد ثابت ہوتی ہے جو کہ اس کے میزائلوں میں نظر آتی ہے۔ ایران کے پاس ابھی تک نہ تو ایٹمی ہتھیار ہے، نہ ہی ایٹمی ہتھیاروں کو لے جانے والا کوئی میزائل ہے، اور نہ ہی زیادہ وزن کیری کرنے والے میزائل ایران کے پاس ہیں۔ ایران زیادہ تر اپنے میزائلوں کو علاقائی اثر و رسوخ بڑھانے اور دفاعی حکمت عملی کے طور پر استعمال کرتا ہوا نظر آتا ہے، خاص طور پر مشرق وسطیٰ میں۔ ایران تکنیکی اعتبار سے ابھی بھی کئی میدانوں میں پیچھے ہے، جیسے کہ MIRV ٹیکنالوجی اس کے پاس نہیں ہے، ہائپر سونک میزائل آ چکا ہے لیکن ایکوریسی کا معاملہ ہے، اور سیٹلائٹ گائیڈڈ نیویگیشن سسٹم بھی ابھی تک سامنے نہیں آیا جس کی کوئی قابل ذکر تصویر جو ہے وہ بنائی جا سکے۔ ایران کا پروگرام سیاسی اور عسکری دباؤ میں پروان چڑھا، لیکن نیوکلیئر صلاحیت کی عدم موجودگی ابھی بھی ایک بہت بڑی کمزوری ہے۔ آپ اس حوالے سے اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا۔ پاکستان اور ایران کے میزائل پروگرام، ان کی میزائل ٹیکنالوجی اور میزائل طاقت کو آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا سب کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ و ناصر۔